नहीं देना था। सर आगे हमारे इतना बड़ा बंदा है, पीछे किधर देखे? पीछे जरूरी है, पीछे नहीं देखोगे तो मत। नहीं सर, इंशाल्लाह हौसले बुलंद है हमारे। तो आप कैमरा ऊपर कोई नहीं आएगा यार। कैमरे वाले रुक गए भाई इधर ही। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैंने आपने इनकी बाजियाबी के लिए पूरी बार ने बड़ी आवाज़ें उठाई हैं और आज बिलाखिर इमरान रियाज आपके साथ खड़े हैं, सही सलामत है, तो क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ कि जिन्होंने मेरे भाई को इज़्ज़त भी दी, उनको सलामत रखा। और दूसरा, मैं इमरान रियाज की उस हिम्मत जमा मर्दी को खराजे तहसीन पेश करता हूँ जिसके तहत अल्लाह पाक ने उनको इस्तकामत दिए रखी और आज वो हमारे दरमियान बाजियाब होने के बाद मौजूद हैं, सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त हैं, ईमान सलामत रखे हुए हैं। और मैं समझता हूँ कि इमरान रियाज के लिए सिर्फ़ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन नहीं खड़ी थी बल्कि पूरी कौम खड़ी थी। और इस मुल्क में आज़ादी राय को इज़्ज़त देने वाले लोग, आज़ादी राय पे बिलीव रखने वाले लोग, वो सब इमरान रियाज के साथ थे। और इमरान रियाज के साथ पूरी कौम मुत्तहिद थी। माँओं, बहनों, बेटियों, बच्चों की दुआएं इनके साथ शामिल थीं, क्योंकि इमरान रियाज ने न इस रियासत के ख़िलाफ़ कोई काम किया, न इस कौम के ख़िलाफ़ कोई काम किया, न इस मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ कोई काम किया, बल्कि इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती के लिए और फंडामेंटल राइट्स की इन्फोर्समेंट के लिए जो जबर और जो जुल्म इन्होंने बर्दाश्त किया, पूरी कौम इनको खराज तहसीन पेश करती है। और हम तवक्को रखते हैं कि आइंदा किसी को इमरान रियाज नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि एक इमरान रियाज के बाद इस मुल्क का बच्चा बच्चा इस बात का दाई है कि हमने हक़ के लिए आवाज़ उठानी है। उसके लिए चाहे सौबतें बर्दाश्त करनी पड़ें, चाहे कैदो बंद की सौबतें हों, चाहे तशद्दुद की सौबतें हों, वो सब इस्तकामत के साथ बर्दाश्त कर सकते हैं। हमारा एक ही है, इस कौम का एक ही है कि हम सिर्फ़ इस मुल्क की सालमियत के लिए और इस कौम की तरक्की करने के लिए जो रस्ते में साजिशें की जा रही हैं, जो रुकावटें पैदा की जा रही हैं, उन तमाम रुकावटों को दूर करेंगे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती होगी। और ख़ास तौर पे अभी इमरान रियाज साहब से मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ उन अदालतों को कि जिन्होंने इतने प्रेशर के बावजूद इनके तमाम केसेस में से इनको डिस्चार्ज किया है। और दूसरा, मेरा ये कहना है कि अदालतों ने कोई एहसान नहीं किया, कानून के मुताबिक काम किया है। यहाँ वो जजेस मौजूद हैं जो कानून की किताब के मुताबिक, जो फैक्ट्स के मुताबिक फ़ैसले देते हैं और आइंदा भी देते रहेंगे। इसलिए खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अपना रास्ता मुतय्यन करके अपने मंज़िल तक पहुँचने के लिए हमें हमेशा एफ़र्ट करते रहना चाहिए। उसके लिए रास्ते की रुकावटें जो हैं उनको बालाए ताक रखना चाहिए। मैं मीडिया के उन दोस्तों का भी आज शुक्रिया अदा करता हूं जिनको हमेशा मैंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में ये कहा कि खुदारा आवाज़ बने, खुदारा इमरान के लिए आवाज़ उठाएं, मुत्तहिद हो जाएं। राज़िक मेरा अल्लाह है, मालिक मेरा अल्लाह है, वो कादर मुतलक है जो हमारी जानों का भी मालिक है और हमारे लिए रिज़्क़ का भी वादा उसने पहले दिन कर दिया था। इसलिए इस चीज़ से मत खौफज़दा हों और मिल के आवाज़ उठाएं। और हम कुछ तवक्को नहीं रखते मीडिया से फर्दर। हम कहते हैं कि जो उनका डोमेन है,
جو ان کا کام ہے, جو ایک صحافی کا کام ہے, وہ ضرور کریں. وہ صرف اور صرف صراط مستقیم پہ رکھنے کے لیے آگے بڑھیں اور آواز دبایا نہ کریں, آواز نکالیں. یہ زبان اللہ نے بولنے کے دیے ہے, دماغ اللہ نے سوچنے کے لیے دیا ہے, اور دل میں طاقت ہونی چاہیے. جب یہ ساری چیزیں اکٹھی ہوں گی تو انشاءاللہ العزیز ہم اپنی منزل حاصل کریں گے. بھابھی آپ بھی کچھ کہیں گی, آپ نے بھی بڑی جو ہے وہ تمنا وہاں سمجھا جاتا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیں بہت افسوس ہے جو ملک میں ہو رہا ہے. سب سے پہلے تو میں عمران ریاض صاحب کو ادھر ہائی کورٹ میں ویلکم بھی کہتی ہوں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پوری قوم جو ہے عمران ریاض کے ساتھ کھڑی ہے, اس لیے کہ انہوں نے اپنی حق اور سچ کی آواز کی. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے ریاستیں ایسی تو نہیں ہوتی کہ جو بندہ یہاں پہ سچ بولتا ہے, جو حق کی بات کرتا ہے, وہ غیر محفوظ ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر آپ جوڈیشری میں دیکھیں, جو جج انصاف کرتا ہے وہ غیر محفوظ ہو جاتا ہے. کیا پاکستان کا کانسٹیٹیوشن یہ چاہتا ہے؟ تو اس جبر کو, ہم اس جبر اور اس جو غلامی کی ریاست کا جو ایک رویہ ہے, ہم اس کو انکار کرتے ہیں. ہم لوگ اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. ہم ہر اس شخص کے ساتھ ہیں جو سچ بولتا ہے, ہم اس ہر شخص کے ساتھ ہیں, ہر اس صحافی کے ساتھ ہیں جو حق لکھتا ہے, جو حق کے لیے قلم اٹھاتا ہے, اور یہ آوازیں ہم کبھی خاموش نہیں ہونے دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ریاستی جبر ہے, جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جس طرح وہ ملک کو چلانا چاہتی ہے, اب وہ نکل کے دیکھ لیں کہ پاکستان کی پوری قوم متحد ہے, اور پوری قوم نے ان کو انکار کیا ہے, ان کے جبر کے آگے انکار کیا ہے. میں آخر میں پوری قوم کو یہ کہنا بھی چاہوں گی کہ دیکھیں اس وقت پاکستان میں ڈیفائننگ موومنٹ ہے. یا تو اسٹیبلشمنٹ یہاں پر اپنے جبر کے ساتھ رہے گی, یا کانسٹیٹیوشن کے ساتھ پاکستان کے عوام رہیں گے, یا یہاں پہ جمہوریت ہوگی, یا یہاں پر خفیہ مارشل لا ہوگا. تو اس لیے اب یہ آخری ڈیفائننگ موومنٹ ہے. ساری قوم کو نکلنا چاہیے, اس جبر کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے, اور وہی راستہ ہے ایک روشن پاکستان کا, پاکستان کی سالمیت کا. جو لوگ پاکستان کو کمزور کرنے پر تلے بیٹھے ہیں, جو اس ریاست کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں, ان کو اب یہ دیکھ لینا چاہیے کہ جو قوم ہے ان سے کتنی نفرت کرتے ہیں لوگ, ان رویوں کے ساتھ کتنی نفرت کرتے ہیں. اور اب یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے پاکستان کی قوم کے لیے کہ کوئی ایسا طبقہ ان کے اوپر حکمرانی کرے جس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے لوگوں پر حکمرانی کرے. اور اسی طرح انہوں نے دیکھیں جو میڈیا کی آوازوں کو خاموش کرانے کی کوشش کی, جس طرح عمران ریاض کے ساتھ کیا انہوں نے, تو اس جو رویے ہیں ان کا پاکستان کو ہمیشہ نقصان ہوا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ریاستی ادارے ہیں ان کو اپنے رویے اب درست کرنے پڑیں گے, ورنہ جو پوری قوم ہے اس جبر کے خلاف اب اٹھ کھڑی ہوئی ہے, اور ہم لڑیں گے, اور اس وقت تک لڑیں گے جب تک پاکستان میں سویلین سپرمیسی نہیں ہوتی. ہم اس وقت تک لڑیں گے جب تک آپ دیکھیں کہ آج کے حالات ہیں, آج جو ایک سیاسی جماعت ہے اس کو آپ نے زیر عتاب کیا ہوا ہے, ان کے سیاسی ورکرز کو, پاکستان کی جو خواتین سیاسی ورکرز ہیں وہ جیلوں میں بیٹھی ہیں, نہ جوڈیشری میں اتنا دام ہے کہ وہ ان کی بیلز ہی لے لے. تو یہ جو اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں, یہ جان بوجھ کر چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر پاکستان کے جو روشن خیال طبقات ہیں, پاکستان کی جمہوری سوچ ہے, اس کو یہ دبائیں اور ان کو مایوس کریں. لیکن میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہرگز مایوسی کی ضرورت نہیں ہے. ہم سب ادھر ہیں, ہم مزاحمت کے لیے تیار ہیں, اور ہم اپنی جدوجہد کو جاری رکھیں گے.